मुफ्ती कहते हैं, शर्म कीजिए शर्म, लोगों के सामने आप झूठ बोल रहे हैं और पता नहीं क्या अपने आप को आप समझ रहे हैं। वहां बैठे उन मुफ्तियों को शर्म आनी चाहिए कि उनके सामने उसने कहा कि जो आला हजरत है वो हरफ आखिर हो सकते, मगर तहकीक मेरी अपनी अफसोस का मकाम है शकील पर। ये अपने आप को मिसबाही और काजी कहता है, काजी शकील, अफसोस है उस पे, अपने आप को मुफ्ती अहले सुन्नत पता नहीं क्या क्या बकवास लिखता रहता है। मैं कैटेगोरिक तुम्हारा नाम ले रहा हूं, मैंने तुम्हें वहां भी कहा था कि आइंदा तुमने मुंह खोला तो तुम्हारी औकात तुम्हें दिखा दूंगा, और कैटेगोरिक कह रहा हूं। अफसोस है मुझे तुम्हारी नीयत पर, तुम्हारे दिमाग पे मुझे अफसोस है। जब तुमने बात शुरू की, क्या कहा तुमने वहां, क्या कहा था मीटिंग में? कह रहा था कि इसने जो ये नासिबियत का लफ्ज इस्तेमाल किया है, हम उस पर वजाहत मांगने आए हैं। और कोई और भी, कोई पता नहीं, कोई बाहर का कोई मुफ्ती था, थोड़ा थोड़ा दाढ़ी थी, मैं नहीं जानता इन लोगों को, पता नहीं कहां कहां से आ जाते कश्मीर में फितने उठाने के लिए, पता नहीं कहां कहां से आ जाते और कश्मीर में हमें सुन्नियत सिखाने आ जाते। हमने, हमारे खानदानों से आपको खैरात मिलती है और हमें सुन्नियत सिखा रहे हो आप। आला हजरत की तहकीक कहां चली गई? आला हजरत ने तो कहा तुमको प्यासा और आबो दाना, ये सारी चीजें आपका, उसने वजाहत की। अरे बंदे खुदा, उसने वजाहत की, आपको खुद नहीं पढ़ना आता है, आप तो मुफ्ती है ना, आपको खुद नहीं पढ़ना आता है। आला हजरत ने क्या लिखा है पता ही नहीं है, ये भगोड़े आ जाते हैं और अपने आप को मुफ्ती वगैरह कहते हैं और फिर पता नहीं क्या क्या लिखते हैं, पता नहीं। इसलिए मैं यहाँ फिर मौलाना इरशाद हैदरी साहब से गुजारिश कर रहा हूँ कि वो अहले सुन्नत शरीय काउंसिल को छोड़ दे, इसी माने पे कि नहीं, यहाँ दो ही चीज है, या आप हुसैनी हो जाइए तो मैं आपके साथ हूं, अगर आप हुसैनी नहीं है तो आपको अपनी पार्टी मुबारक, मुझे इमाम हुसैन का दामन चाहिए बस। फिर अल्लाह तबारक व तआला से देखिए, अल्लाह ताला आपको इतनी चीजों से नवाजे को अल्लाह तबारक व तआला है। अहले सुन्नत आपसे राजी हो जाएंगे, और सबसे बड़ी बात, अहले बैत के नाम पे आप ये करें तो अहले बैत आपसे राजी हो जाएंगे। छोड़िए इन चीजों को। दो रंगी छोड़ दे, यकरंग हो जा, सरासर मोम हो जा या फिर संग हो जा। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला इमामुल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहाबिहि अजमाइन। बारहा हमारे माशरे के अंदर कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ गलत हो रहा होता है। उसी तरह आपने ये वीडियो सुनी, एक मुबल्लिग साहब हैं, एक अपने आप को आलम दीन कहने वाले शख्स, आपने इसकी शाइस्ता ज़बान को सुना, किस तरीक़े से ये अल्फाजों का इंतखाब करते हैं, किस तरीके से ये हसीन और जमील जुमले घड़ते हैं, और कितना सुहाना अंदाज है इनका, ये आपको अंदाज़ा लग गया होगा इसकी बातों से, इसके बोलने के अंदाज से और इसके कलाम से। मैंने चंद बातें करनी है आपसे, अपनी आवाम से, अपने उलमा से, और इस बंदे खास तक ये पैगाम पहुंचाना है। इंसान के जिस्म के अंदर ज़बान एक ऐसा आयज़ा है जो इंसान को कभी भी किसी भी मुश्किल में डाल सकती है। ज़बान का इस्तेमाल इंसान को उरूज भी देता है और ज़बान का इस्तेमाल इंसान को ज़वाल की तरफ भी खींच के ले आता है। ये शख्स आपने इस वीडियो में जो आपने देखा, कितने नाशाइस्ता अल्फाजों का इस्तेमाल करता है, और वो भी उलमाए किराम के लिए और मुफ्तियान किराम के लिए। दीन इस्लाम के अंदर मुफ्ती होना ये बहुत बड़ा मनसब है। वो खुद अगर गुनहगार भी हो, खुद अगर बेअमल भी हो, लेकिन हमारी नजरों में वो एक मुफ्ती होता है, उसका जाहिर हमारी निगाहों में पाक और साफ होता है। हमें उस लक़्ब की, जो उसे लक़्ब मिला है मुफ्ती होने का, उसकी इज्जत करनी चाहिए, न कि हमें तान व तशनीअ करनी चाहिए। अल्लाह के महबूब दाना ग़यूब मुनज़्ज़ह अनिल उयूब अज़्ज़ व जल व सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने कि
अहादीस करीमा में तानो तशनीअ से मना फरमाया। तिरमिज़ी शरीफ की एक हदीस पाक का मफ़हूम आरज़ कर दूँ कि महबूब खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मोमिन की ये शान है, ना वो तान व तशनीअ और ना ही वो लानत करता है। ये एक मोमिन की शान अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान की है। और दूसरी जगह महबूब खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि फहाशी और फहश गोई से बचो, कि अल्लाह अज़्ज़ा व जल फहाशी और फहश गोई वाले पे से अदावत और बुग़्ज़ रखता है। ऐसी कई हदीसें आपको मिलेंगी जिनसे आप इसके नुकसानात देख सकते हो। लेकिन दुख तब होता है, दर्द तब होता है, तकलीफ तब होती है जब दीनदार लोग अपने आप को मुआशरे में सबसे महज़ब कौम कहलाने वाले लोग इतने नाशाइस्ता अल्फाजों का इस्तेमाल करते हैं। आपने देखा, ये आलिम तो है लेकिन मैं इसे आलिम हरगिज ना कहूँगा। मेरे नज़दीक ये एक लौंडा है जिसकी ज़बान इतनी ख़राब है, जिसका बोलने का अंदाज इतना घटिया है, जो उलमाए किराम और मुफ्तियान इज़ाम के लिए इतने नाशाइस्ता अल्फाजों का इस्तेमाल करता है। आपने देखा कि ये वक्त के काजी हज़रतुल अलाम मुफ्ती अहले सुन्नत मुफ्ती शकील अहमद मिसबाही साहब के लिए कितने गलत अल्फाजों का इस्तेमाल करता है। शकील साहब की इतनी गलती है कि उसने नासिर फिरदौस और इरशाद हैदरी को एक टेबल पे बिठा के उनको एक मसले पे मुत्तफिक करके अवाम के अंदर से फितने को बुझाने की कोशिश की। लेकिन ये तीसरी जगह से कोई शख्स उठता है, वो कितने नाशाइस्ता अल्फाजों का इस्तेमाल करता है, बड़ी तकलीफ होती है। भगोड़े लफ्ज का इसने इस्तेमाल किया। भगोड़ा उस शख्स के लिए इस्तेमाल किया जाता है जो मैदान से भाग जाता है। मुफ्ती शकील कश्मीर की वो वाहिद शख्सियत है मौजूदा दौर के अंदर। रवाफिज के साथ मसाइल उठे तो मुफ्ती शकील मिसबाही, यही मुफ्ती शकील सब काजी अहले सुन्नत जिसे कहा जाता है, सफ़े अव्वल के सिपा सालार बन के मैदान में खड़े रहे। नासबियत आई तो शकील साहब सफ़े अव्वल में नजर आए। वहाबियत ने आला हजरत इमाम अहले सुन्नत की ज़ात पे भौंकना शुरू किया तो मुफ्ती शकील साहब सफ़े अव्वल में थे। मैं किसी एक शख्स की भी कभी वकालत नहीं करता हूँ, मुझे जो हक लगता है वो बोलता हूँ, कोई अपना हो या गैर हो, कोई मेरे मसलक का हो, कोई किसी गैर मसलक का हो। जहां से गलती होती है, जहां से उम्मत को टूटने का अंदेशा मुझे लगता है कि शख्स ने उम्मत को तोड़ने का काम किया, मैं वहां बोलता हूं। ये शख्स अपने इस पूरे वीडियो के अंदर मुफ्ती शकील साहब के लिए कितने नाशाइस्ता अल्फाजों का इस्तेमाल करता है। मैं ये कहना चाहूँगा कि एक आलिम दीन का ये तरीका नहीं होना चाहिए। हम लोग कौम को वाज करते हैं, कौम को नसीहत करते हैं, हम लोग मिंबरों पे बैठ बैठ के बड़े बड़े दावे करते हैं, बड़ी बड़ी नसीहतें करते हैं। अगर इसी तबके का ये हाल है तो मुझे अल्लाह के लिए बताओ, कौम किधर जाएगी? ये सादा लो आवाम किधर जाएगी? अगर यही तबका इतने गलत अल्फाजों का चुनाव करता है, यही तबका एक दूसरे के लिए इतना हस्द अपने दिल में जमा करके रखता है, यही तबका उलमा पे इस तरह बकवास करता है जिस तरह इस लौंडे ने किया है, तो मैं कहूँगा कि फिर तुम लोगों से ये सीधी सादी कौम बहुत अच्छी है। एक महज़ब कौम है, इसे बिगाड़ने में आप जैसे लोगों का हाथ है। आपने जिन अल्फाजों का चुनाव किया, कौम के बच्चे इन अल्फाजों को सुनेंगे और उनके अंदर ये मिजाज बनेगा कि जब एक आलिम दीन
سر پہ امامہ ہے، رخ پہ دھاڑی ہے، شرعی لباس ہے، دائیں بھی کتابیں ہیں، بائیں بھی کتابیں ہیں، آگے بھی کتابیں ہیں، پیچھے بھی کتابیں ہیں، یہ شخص ان الفاظ کا استعمال کرتا ہے تو مجھے ان کا استعمال کرنے میں کیا ہے؟ یہ تیری قوم مہذب بنے گی یا یہ غیر شائستہ رستے کی طرف جائے گی؟ آنے والی نسلیں سدھریں گی یا بگڑیں گی؟ تمہیں اس کا اندازہ ہونا چاہیے۔ پھر ذاتی طور میں آپ سے کہنا چاہوں گا کہ اگر آپ لوگوں کو اردو نہیں آتی ہے تو برائے کرم کشمیری میں بات کر لیا کرو۔ یوں کسی اتنی بڑی زبان کا یہ ایک بولی نہیں ہے، اردو ایک زبان ہے جو پوری دنیا میں بولی جاتی ہے۔ یہ کسی ایریا کی زبان بولی نہیں ہے، یہ پوری ورلڈ لیول کی ایک زبان ہے۔ تو میرے بھائی اگر آپ کو یہ نہیں آتی ہے نا تو اپنی بولی میں بات کر لیا کرو، یہاں کی قوم سمجھتی ہے۔ یہ اردو کا یوں جنازہ نکالنا مذہبی لوگوں سے ہمیں توقع تو نہ تھی، لیکن کیا کریں، غیر شائستہ لوگوں کے حوالے جب اس قوم نے ممبر کر دیے، غیر مہذب لوگوں کے حوالے جب اس قوم نے قوم کی صدارت حوالے کر دی، تو پھر اردو زبان کے کیا جنازے، پھر ان لوگوں نے دینی تربیت کو بھی کہاں چھوڑ کے اور کدھر جا رہے ہیں۔ آپ نے اس شخص کے اس بیان سے اچھے طریقے سے اس چیز کو سمجھا ہے۔ میرے بھائی میں تجھے دو جملے کہنا چاہوں گا۔ امام اہل سنت امام محمد رضا خان فاضلی بریلی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے لیے جو لفظ آپ استعمال کرتے ہیں اعلیٰ حضرت، ہمارے ہاں اعلیٰ ایک سبز اعلیٰ ہوتا ہے اور ایک دوسرا قسم کا اعلیٰ ہوتا ہے۔ سبز اعلیٰ قہوے میں ڈالا جاتا ہے اور قہوہ ٹیسٹی بن جاتا ہے، اور دوسرا جو اعلیٰ ہوتا ہے کالا سا ہوتا ہے، اس میں دانے ہوتے ہیں، وہ دانے نکال کے پیسے جاتے ہیں، اس کے بعد وہ وازوان میں استعمال کیے جاتے ہیں۔ ہم نے اعلیٰ کی جو تعریف ہے وہ یہ سنی ہے، یہ اعلیٰ حضرت نہیں ہے میرے بھائی، یہ اعلیٰ حضرت ہے۔ اعلیٰ جو لفظ حمزہ ہے پہلا اس کا، اس پہ زبر ہے، اعلیٰ حضرت پڑھا جاتا ہے، نہ کہ اعلیٰ حضرت پڑھا جاتا ہے۔ خدا کے لیے لوگوں کو بیان کرنے سے پہلے کچھ توجہ اپنے آپ پہ بھی دے، اپنی زندگی پہ، اپنی زبان پہ، اپنی سٹڈی پہ، اپنے الفاظوں پہ کچھ خود کے لیے بھی کریں۔ قوم کو واعظ پڑھنا، قوم کو نصیحت کرنا یہ بہت آسان کام ہے، خود کے لیے بھی کچھ کریں۔ یہ لفظ اعلیٰ حضرت کہیں پہ بھی نہیں ہے، یہ لفظ اعلیٰ حضرت ہے۔ دوسرا، یہ لفظ اہل بیت نہیں ہے۔ اگر آپ پوری ڈکشنری میں کہیں اہل بیت لفظ ڈھونڈیں گے آپ کو کہیں نظر نہیں آئے گا، لفظ اہل بیت ہے۔ یہاں پہ بھی حمزہ پہ زبر ہے، یعنی الف کے اوپر زبر ہے، اس کو زبر کے ساتھ پڑھا جاتا ہے اہل بیت۔ اہل بیت خدا کے لیے آپ لوگوں سے ہمیں اتنی توقع بالکل نہیں تھی کہ آپ دین کے نام پہ سوداگری کرو گے، آپ دین کے نام پہ اس امت کو توڑو گے، آپ دین کے نام پہ اس امت کو کے ٹوٹے کرو گے، آپ دین کے نام پہ اہل سنت والجماعت کے نام پہ اس امت کو بخیرو گے۔ ہمیں تم لوگوں سے اتنی امید تو نہیں تھی، لیکن اب آپ لوگوں سے کوئی اچھی امید رہی بھی نہیں۔ آج تک ہمیں آپ سے کسی غلط کام کی امید نہیں تھی، لیکن اب کسی اچھی چیز کی بھی امید آپ لوگوں سے نہیں رہی، کیونکہ تم لوگوں کے اندر جو خباثت ہے وہ کبھی نہ کبھی کہیں نہ کہیں ظاہر ہو جاتی ہے۔ تم منبر رسول پہ بیٹھتے ہو، بھول جاتے ہو ہمیں کیا بولنا ہے، کبھی کسی قوم کے خلاف، کبھی کسی شخصیت کے خلاف۔ تم اپنی محفلوں میں بیٹھتے ہو تو طعن و تشنیع کے سوا کچھ نہیں ہوتا، تمہارے ہاں بد زبانی کے سوا کچھ نہیں ہوتے، حالانکہ کہ بد زبان کے لیے اللہ عز و جل وحدہ لا شریک کے ہاں عداوت اور بغض ہے۔ محبوب خدا صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے۔ آپ اندازہ کریں میرے بھائی، اس پوری ویڈیو کے اندر آپ کی زبان میں کتنی شائستگی بھری ہوئی تھی، کتنا نرم لہجہ تھا، کتنا بہترین انداز تھا، کس طریقے سے غالیہ نکالی، کس طریقے سے مفتی شکیل احمد مصباحی
دامت برکاتہم العالیہ کے خلاف آپ نے حسد میں آ کے کتنے غلط الفاظوں کا استعمال کیا ہے، آپ کو اندازہ ہے؟ اگر نہیں ہے تو اندازہ کریں۔ آپ ایک عالم ہو، آپ قوم کو بیان کرتے ہو، منبر رسول پہ بیٹھتے ہو، جا کے جمعہ کے بازوں کو پھیلا پھیلا کے قوم کو نصیحت کرتے ہو۔ میرے بھائی، تجھ سے کیا توقع رکھی جائے؟ تم لوگوں سے کیا امید رکھی جائے کہ تم قوم کو کچھ اچھا دو گے؟ مجھے تو کوئی بھی امید نہیں ہے۔ میں رب قدیر سے دعا گو ہوں کہ اللہ اس قوم کو ہدایت دے، اس کے علماء کو ہدایت دے، اس کے مبلغین کو ہدایت دے، اس قوم کے ذمہ داروں کو ہدایت دے، اس قوم کے حاکموں کو ہدایت دے۔ جہاں سے نہیں وہاں سے نفرت کی بو اٹھی ہوئی آ رہی ہے، جہاں سے نہیں وہاں سے نفرت ہی نفرت پھیلائی جا رہی ہے۔ خدا کے لیے اس نفرت کے بازار کو ختم کرو۔ اہل بیت کے نام پہ سیاست کرنا بند کرو۔ اہل بیت رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کے نام مقدس نام پہ اپنی دکانداریاں بند کرو۔ اہل بیت رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین محبوب خدا کے گھرانے کے لوگ، ان سے محبت عین ضروری ہے، لیکن اہل بیت کے نام پہ سیاست اور امت کے ٹوٹے کرنا یہ حد درجے کی زیادتی ہے۔ ہم الحمدللہ اہل بیت کے نوکر ہیں، ہم حضور کے گھر والوں سے بھی پیار کرتے ہیں، حضور کے دھر والوں سے بھی پیار کرتے ہیں۔ نہ ہم نے حضور کے گھر والوں کو چھوڑا ہے، نہ دھر والوں کو چھوڑا ہے۔ ہم اہل بیت سے بھی پیار کرتے ہیں، ہم حضرت امیر معاویہ سے بھی محبت رکھتے ہیں، ہم صدیق اکبر کو بھی اپنی جان تسلیم کرتے ہیں، عمر کو بھی جان مانتے ہیں، عثمان غنی سے بھی محبت کرتے ہیں، حضرت علی سے بھی محبت کرتے ہیں۔ ایک طرف امت کو لے کے نہ توڑو۔ اہل بیت کی محبت کی آڑ میں صحابہ کے لیے طعن و تشنیع ہرگز جائز نہیں ہے۔ صحابہ کی محبت میں اہل بیت کے لیے برا بلا کہنا ہرگز جائز نہیں ہے۔ باتوں کو سلجھانے والے بنو، مسائل کو سلجھانے والے بنو، مسائل کو الجھانے والے نہ بنو۔ مسائل کو سلجھا کے امت کے آگے پیش کرو، الجھا کے امت کے آگے پیش نہ کرو۔ یہ قوم تم سے متنفر ہو جائے گی، یہ قوم تمہیں کل پانی تک نہیں دے گی۔ یاد رکھنا یہ میری بات۔ حالات کو سمجھو، وقت کے نظام کو سمجھو، سدھر جاؤ، ابھی بھی وقت ہے۔ خیر، آخر پہ یہ امید رکھوں گا کہ آپ اپنے ان الفاظوں سے رجوع کریں گے، اور جس جگہ بیٹھ کے آپ نے یہ غلط الفاظ استعمال کیے ہیں ایک مفتی کے لیے، وقت کے مفتی کے لیے، آپ ان سے توبہ کریں گے، آپ ان سے رجوع کریں گے، آپ یہ تسلیم کریں گے کہ مجھ سے غلطی ہوئی۔ میں آپ کی بھی عزت کرتا ہوں، میں سنی صحیح العقیدہ اہل بیت رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین و صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کے ماننے والے اور محبت کرنے والوں سے محبت کرتے ہیں۔ ہم ان کے قدموں کے خاک خود کو سمجھتے ہیں، لیکن اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ تم لوگ ان کے ناموں پہ سیاست کرو۔ کبھی صحابہ کے نام پہ سیاست کی جاتی ہے، کبھی اہل بیت کے نام پہ سیاست کی جاتی ہے، کبھی اولیاء اللہ کے نام پہ سیاست کی جاتی ہے۔ اس دورنگی سے باز آ جاؤ، دورنگی چھوڑ دے، یک رنگ ہو جا، سراسر موم ہو جا یا پھر سنگ ہو جا۔ السلام علیکم۔